बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको फजलुर रहमान की शर्मनाक हरकत पर, पूरे पाकिस्तान को यहूदी एजेंट कहने पर मेरे जैसी गालियां कोई भी नहीं निकाल सकता, गालियों का मुसन्निफ आउट ऑफ कंट्रोल होने पर, मौलवी का रूप धारने पर, गरीदा की असल मौलवी के हाथों छतरोल होने पर, इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। फजलुर रहमान से पहले नून लीगी रुहेल असगर को देख लें। नून लीग वाहिद जमात है जिसके वर्कर्स ही नहीं बल्कि 80-80 साल के रहनुमा भी गंदी गालियां निकालते नजर आते हैं। यूथ पे शक है, वो कभी एड़ियां उनके गालों से ज्यादा नरम हो। जबकि नून लीगी रुहेल असगर तो खुद इकरार करते हैं कि वो ऐसी खतरनाक गालियां निकालने की सलाहियत भी रखते हैं जो तारीख में आज तक किसी ने सुनी तक नहीं है। मतलब इसके पास कॉपीराइट के साथ ओरिजिनल माल, खुद लिखी गई गालियां हैं। ये वही शख्स है जिसके मुताबिक गालियां पंजाब का कल्चर है। इसे नून लीगी उम्मीदवार रुहेल असगर के एक अपने ही कारकुन ने बस इतना कहा कि गली में गंदा पानी खड़ा है, फिर क्या था, शदीद गुस्से में थप्पड़ मारे और साथ नई और मुनफरद किस्म की नंगी और गंदी गालियां भी बकना शुरू कर दी। याद रखें, सियासतदान कितना भी जालिम क्यों ना हो, इलेक्शन के करीब रवैया मस्किनों जैसा बना लेते हैं। लेकिन इस बार नून लीगी कुछ मुख्तलिफ कर रहे हैं। इस पर एंकर पर्सन इमरान रियाज खान का कहना है कि यकीनन इलेक्शन में उम्मीदवार ऐसी गलती नहीं करते, मगर इनका कहना है कि साडी गल हो गई है। इस पर मलिहा हाशमी ने लिखा, यानी अब नून लीगी उम्मीदवारों ने बेबसी और गुस्से में अवाम को मारना पीटना शुरू कर दिया। जबकि खुद को अमरीकी वेंटिलेटर कहने वाले ख्वाजा आसिफ ने कहा, लीडर तो था ही, पीटीआई के मुफ्ती भी और उलमा भी खोचल हैं। इस पर अनसा भट्ट ने ये फुटेज शेयर करते हुए लिखा, खबीसो, जब दूसरों पर बात करते हो, मजाक बनाते हो, तो फिर इसे भी बर्दाश्त करो। फश मरियम मौलाना। इमरान अफजल राजा ने ये दो तस्वीर शेयर करते हुए जवाब दिया, चलो शुक्र है तुहाडे तो खोचल नहीं, जे नून लीग दे भी खोचल निकल आंदे ते तुहाडा वेंटिलेटर बंद हो जाना सी। पाकिस्तान वेंटिलेटर पे अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। वेंटिलेटर जो है ना, ये लगे हुए हैं अमेरिका की मर्जी से लगे। दूसरी तरफ इलेक्शन में यकीनी हार को देखते हुए फजलुर रहमान शदीद गुस्से में है। इसे समझ ही नहीं आ रही कि वो करें क्या। फजलुर रहमान ने कहा, जिनके घर पर पीटीआई का झंडा लगा होगा वो सब यहूदी हैं, जबकि अपने लिए जन्नत के ऐलानात। रब्बे काबा की कसम खाकर कहता हूँ, मौलाना फजल रहमान को वोट देना जन्नत की दलील है। कहाँ ये तितलियां एड़ियां उनके गालों से ज्यादा नरम हो। ये एक क्लिप नहीं है, फजलुर रहमान के बारे में इस किस्म की दर्जनों वीडियोस हैं, लेकिन यहाँ दिखाना शायद मुनासिब नहीं। एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, मगर जो JUIF का रहनुमा खुद इसराइल जाए उसे मौलवी साहब खुद जन्नत का टिकट देंगे। मीर मोहम्मद ने कहा, बात अब इमरान खान यहूदी एजेंट से बात हर मुसलमान कलमा गो एंड तक आ गई है। तुफ इन मुल्लाओं पर जिन्होंने इस्लाम को मजाक बना दिया अपनी सियासत के लिए। अनवर लोधी ने दुआ की कि अल्लाह मौलाना को सब्र दे और हिदायत भी। फजलुर रहमान की ये हालत आखिर हुई क्यों? इसके लिए सद्दीक जान का ये ट्वीट देखें। लिखा, बहुत तगड़ा मुकाबला, मगर जीतेगा कौन, शेर अफजल मरवत या फजलुर रहमान साहब का साहबजादा? एक सहाफी दोस्त से पूछा कि शेर अफजल मरवत जीत जाएंगे? जवाब मिला, जी बिल्कुल। मजीद पूछा, अगर धांधली हुई? तो जवाब मिला, फिर भी शेर अफजल मरवत जीत जाएगा। फिर पूछा, अगर ज्यादा धांधली हुई? जवाब आया, फिर भी जीत जाएगा। आखिर में पूछा, शदीद तरीन धांधली हुई तो जवाब मिला, फिर भी जीत जाएगा। एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ने स्क्रीन पर चलने वाली ये फुटेज शेयर करते हुए लिखा, फजलुर रहमान को इसी बात का रोना था कि पीटीआई के वर्कर सख्त सर्दी में भी परवाह नहीं करते, इसीलिए रोना था बहाने बनाकर कि फरवरी में इलेक्शन ना करवाओ। दूसरी तरफ फजलुर रहमान के मुकाबले की मौजूदा दौर की खातून मौलवी को देखने से पहले जान लें कि अगर औरत खुद भी मान ले कि किसी वजह से इद्दत मुद्दत पूरी नहीं हुई, इस पर कानून में और इस्लाम में भी कोई कैद की सजा नहीं। लेकिन हैरान कुन चीज ये थी कि फैसला 3:30 बजे आया, जबकि नून लीगी गरीदा फरूकी ने 1 बजे फैसला आने से पहले ही ऐलान कर दिया था कि 7 साल कैद की सजा दी जाएगी। इसका मतलब है कि गरीदा फरूकी ठीक कहती हैं कि पाकिस्तान में सबसे तकड़े जराए सिर्फ गरीदा फरूकी के हैं। और फिर इसी खातून ने फजलुर रहमान जैसे मौलवी का रूप धार कर बुग़्ज़ की आग ठंडी करने के लिए संगसारी और कोड़ों की सजा जैसे मुतालबे करते नजर आई, जिस पर एक मुफ्ती फजल दाद ने जवाब दिया, कोड़े लगाने की बातें वो कर रहे हैं जिन्हें शरीयत का कोई इल्म नहीं, खुद इनका हुलिया शरीयत के मुताबिक नहीं, अपने सियासी फायदे के लिए शरीयत के साथ मजाक बंद होना चाहिए। जब औरत कह रही है तो उसी की गवाही मौत पर है। फलक जावेद ने गरीदा फरूकी की मुबैना वीडियोस, तगड़े जराए और तगड़े रास्तों का जिक्र करते हुए जवाब दिया, गलीजा फरूकी भी शरीयत पर लेक्चर दे रही है। बीबी जो हरकतें करती आप पकड़ी गई हैं, इस पर कोड़े बनते हैं। अपने कद से ऊंची छलांगे मत मारा करो,
نکاح سزا پر صدیق جان نے لکھا، اگر یہی کچھ چلنا ہے تو پھر اس کے بعد اگلا کیس کسی سیاستدان پر یہ بنے گا کہ ثابت کرو کہ تمہارا پہلا بیٹا یا بیٹی نکاح کے 9 ماہ مکمل ہونے کے بعد ہوا یا نہیں۔ خان کو سزا ملنے کی وجہ بتاتے ہوئے خلیل الرحمان قمر نے عمران خان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تم وہی ہو نا جو اقوام عالم کے سامنے چیخ چیخ کر کہہ رہے تھے کہ آپ کے توہین رسالت کے فعل پر ہم مسلمانوں کے دل تڑپتے ہیں، اور تم وہی ہو نا جس کے احتجاج پر اسلام و فوبیا کے خلاف قرارداد پاس ہوئی تو پھر تمہارا فیل ہونا ضروری ہو گیا تھا۔ اویس منگل والا نے لکھا، نہ جھکنے والا نہ بکنے والا، یہ نعرہ ہمیشہ سے سنتے آئے تھے، آج دیکھ بھی لیا۔ ملیحہ ہاشمی نے ٹویٹ کیا، ذرائع کے مطابق نواز شریف اینڈ کمپنی کو جو عوامی سروے نتائج دکھائے گئے ہیں ان سب میں عمران خان بھاری اکثریت سے جیت رہے ہیں۔ عمران خان کو دی گئی سزائیں الٹا سزا سنانے والوں کے گلے پڑ گئی ہیں۔ 8 فروری فیصلہ ساز دن، نواز شریف کے نجم سیٹھی نے کہا، عدت میں نکاح کیس کے فیصلے سے وہ مقصد کہ ووٹر ٹرن آؤٹ کم کرنا ہے وہ فیل ہو گیا۔ اس کے نتیجے میں لوگ اور بھی غصے میں ہیں اور ضد میں خان صاحب کو ووٹ دینے نکلیں گے۔ بہت بڑی مس کیلکولیشن ہو گئی ہے۔ صحافی محمد مالک کے مطابق وہ لوگ جو عمران خان کے ساتھ نہیں ہیں وہ بھی ضد ہو گئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا پاگل پن ہے، آپ ازدواجی رشتوں تک پہنچ گئے ہیں۔ یہ ایک اور صحافی کا ٹویٹ دیکھیں، اہم حلقوں میں بات ہو رہی ہے کہ عمران خان نے جس قدر مضبوط ہونے کا مظاہرہ کیا ہے اس کی انہیں توقع نہیں تھی، ہر حربہ استعمال کر لیا گیا مگر وہ نہ ٹوٹا، الٹی ہو گئی سب تدبیریں، عوام ابھی تک خان کے ساتھ ہیں۔ اب منصوبہ یہ بن رہا ہے کہ کسی طرح عوام کو ڈرایا جائے، مایوس کیا جائے اور کسی طرح الیکشن میں لوگوں کا نکلنا ناممکن بنایا جائے۔ زرداری اور بلاول کا پنجاب کے شہر تلاکنگ میں جلسے کے عبرت ناک مناظر دیکھیں۔ اس جلسے سے خطاب کرتے ہوئے بلاول نے کہا، عمران خان الیکشن سے آؤٹ ہیں، مقابلہ اب پیپلز پارٹی اور نون کے درمیان ہے، حکومت ہم بنائیں گے، کراچی کو پیرس بنائیں گے۔ کہ مقابلہ پاکستان پیپلز پارٹی۔ مغیث علی نے ایک فوٹیج شیئر کرتے ہوئے لکھا، بلاول بھٹو حکومت بنانے کے دعوے تو کر رہے ہیں لیکن خیبر پختونخوا میں ہونے والے ایک جلسے کے ڈرون مناظر دیکھیں اور فیصلہ کریں کیسے یہ حکومت بنائیں گے۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے جواب دیا، کوئی بلاول کو بتائے اور دکھائے، کراچی بچے گا تو پیرس بنے گا۔ صدیق جان نے لکھا، اگر آپ نے کراچی کی ان سڑکوں کی تباہی کا حال سبب جاننا ہو تو ثاقب نثار صاحب کے دور میں سپریم کورٹ کی فیک اکاؤنٹس کیس پر بنی JIT رپورٹ پڑھ لیں۔ بلاول ہاؤس کے صدقے کے بکرے تک کرپشن کی رقم سے آ رہے تھے اور وہ پیسہ پیپلز پارٹی کو ٹھیکیدار دے رہے تھے جن کو سرکاری ٹھیکے دیے جا رہے تھے۔ یاد رہے یہ بلاول زرداری، فضل الرحمان شہباز، نواز مریم اسی PDM کا حصہ ہیں جس کو اس وقت حکومت کی طرف سے مکمل سہولت فراہم کی جا رہی ہے۔ PTI کے لیے جلسہ کرنے، جھنڈے اور بینرز لگانے پر پابندی ہے۔ سڑکوں پر PTI کے بینرز حکومت خود اتار رہی ہے اور دوسری طرف ان PDM والوں کے بینرز اور پوسٹرز کتے بھموڑ رہے ہیں، روکنے والا کوئی بھی نہیں بلکہ لوگ خوش ہو رہے ہیں۔ دیگر علاقوں میں بھی یہی صورتحال ہے۔ لودھرا جہانگیر ترین نے پہلے اپنے مخالف PTI امیدوار شفیق ارائی کو اٹھوا کر راستہ صاف کیا، اس کے بعد اقبال شاہ سے سیاست چھڑوائی گئی اور اب دوران کمپین خاتون امیدوار ایڈوکیٹ عفت طاہرہ کو بھی گرفتار کروا دیا۔ اس پر عمران ریاض خان نے کہا، ترین صاحب اپنی پارٹی بنا لی، اتنے لوگ شامل کر لیے اور ایک خاتون کا اتنا خوف۔ فلک جاوید نے کہا، علی ترین یہاں تم بھاشن دیتے ہو، بے شرم انسان، باپ کو کیوں نہیں سمجھاتے کہ مرد بنے؟ لوگ کہتے ہیں کہ ووٹ اس کا جس نے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر دنیا بھر میں پیغام حق پہنچایا، ووٹ اس کا جس نے پاکستان کا مقدمہ لڑا، ووٹ اس کا جس نے پاکستان میں رحمت للعالمین اتھارٹی قائم کی، ووٹ اس کا جس نے غریب کو امیر کی طرح علاج معالجہ کی سہولت میسر کی، ووٹ اس کا جو بے سہاروں کے لیے صاحبہ بنا، ووٹ اس کا جو حقیقی آزادی کے لیے قید کاٹ رہا ہے۔